बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हूँ सईद चौधरी। इमरान खान बेचारे तरले मार रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी न किसी तरीके से लाइन, मैं कहता हूँ उसको, सीधी हो जाए। तो आज़म स्वाति साहब से भी इन्होंने ये कहा था, जनाब को राब्ता शाब्ता करने की कोशिश की। फिर आज़म स्वाति साहब का एक बयान जो है, वीडियो बयान, वो भी सामने आ गया है, जिससे लगता है कि जनाब दरवाजे नहीं खुल रहे हैं मुज़ाकरात के। लेकिन मेरे पास एक खबर है, आप उसको ब्रेकिंग न्यूज़ भी कह सकते हैं, कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हाफिज आसम मुनीर तक ये जो इनकी तरले तुरले हैं, ये पहुंचे हैं किसी न किसी तरीके से। और उन्होंने एक इजाज़त दे दी है, और इजाज़त जो है वो एक ऐसी, उस इजाज़त के तहत एक खिड़की खुल रही है। और फिर ये जो कहते हैं ना जनाब, अर्दली हुकूमत, ये इन्होंने बयानिया बनाया था, जो आर्मी चीफ ने बात की है उससे जो अर्दली हुकूमत वाली बात है, जो बयानिया ये बना रहे थे पीटीए वाले, उसकी भी नफी होती है। और अमेरिका से जनाब इनके लिए, पीटीए वालों के लिए बुरी खबरें आ रही हैं। और अंदर जो लड़ाइयाँ हैं, इतने ग्रुप बन गए हुए हैं पीटीए के अंदर कि जो बंदा भी टीवी चैनल पे बैठता ना आके, या कोई टीवी चैनल अपने प्रोग्राम में मदऊ कर लेता है जिसको, वो लीडर बन जाता है। और वो अपनी डे डीन की अलग मस्जिद बना के बैठ जाता है, और वो अपनी क़यादत की बात मानने के लिए तैयार ही नहीं होता। वो कहता है जब मुझे इमरान खान डायरेक्ट जो हुक्म जारी करेंगे, मैं तो उसको फॉलो करूंगा। ना वो अपने जनरल सेक्रेटरी को मानते हैं पीटीए के, ना जो उनके चेयरमैन हैं उनको मानते हैं, ना दीगर क़यादत को मानते हैं। वो हर बंदा जो अपने तौर पर लीडर बना हुआ है, और जो बंदा भी जेल में मिल के आता है, वो खान साहब से एक ही वादा करके आता है, जनाब मेरे बड़े तलकात ने एस्टैब्लिशमेंट के नाल, मैं किसी न किसी तरीके से जनाब थोड़ा राब्ता करवाना। और बुशरा बेगम जो है वो अलग से जेल में तंग पड़ गई हुई हैं। अब उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जनाब मैं साबिक खातून अव्वल हूँ, तो मुझे भी वो वाली सहूलतें दी जाएं जो इमरान खान को दी हुई हैं, जो मेरे शोहर को दी हुई हैं जेल में। अच्छा, ये जो बुशरा बेगम है, इन्होंने चंगा भला बनी गालच रखा से, लेकिन एक कंपनी देने के चक्कर में पै गई कि जनाब वो मैं जनाब सहूलतें नहीं लूंगी, जैसे खान साहब जेल काट रहे हैं वैसे ही जेल काटूंगी, मैं सोपतें बर्दाश्त करूंगी, मैं अपने कारकुनों की तरह जेल काटूंगी, वहां मेरी जान को खतरा है, मुझे वहां जनाब हार्पिक पिला दिया गया। अब जबकि ये 190 मिलियन पाउंड वाले में उनको सजा हुई है, तो वो 26 नवंबर वाले वो उन्होंने जो किया उस वक्त भी मैंने अर्ज किया था जनाब अब बीबी जो है वो बाहर नहीं रहना है, इन्होंने गिरफ्तारी होनी है। फिर वो 190 मिलियन पाउंड वाले केस में उन्हें सजा होगी 7 साल। अब वो कैद जो है वो अडियाला जेल में काट रही है। लेकिन अब उन्होंने दरखास्त दे दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जनाब कि मेरे तो गर्मी बर्दाश्त नहीं होंगी, तो मैनू भी जड़ियाँ जनाब इमरान खान वाली सहूलतां जड़ियाँ दित्तियां जान। बीबी तुसीं जो फंदा अपने गले च आप ही पाया सी ना, वो तो तुहानूं चंगा भला बनी गल च रख रहे सी। उत्थे थोड़े कमरे थोड़ा जिहड़ा बैडरूम सी उन्हें सब जेल डिक्लेयर किया सी ना उन्होंने, एसी लगाया सी, अटैच बाथ सी, प्राइवेसी सी। और वो आप खुद ही आप ये कह रही थी कि जनाब मेरी वो खिड़कियों के ऊपर जनाब काला कागज लगा दिया गया है, मुझे कैद तन्हाई में रखा गया है। लेकिन 3 वक्त जो सुबह नाश्ता, दोपहर को खाना, रात को खाना, और फिर एयर कंडीशन की सहूलत, अब जेल में वो सहूलतें हैं नहीं, तो अब काटें जेल। पहले जो बढ़ के, यानी ये जो पीटीए वाले हैं ना, इमरान खान, बुशरा बेगम, जितनी भी क़यादत है इनकी, इन्होंने जो कहा हुआ है ना, वो आगे जरूर आना है। डट के खड़ा हुआ है जनाब कप्तान, और जो बुशरा बेगम है जनाब कंधे से कंधा मिला के जनाब इमरान खान के साथ जनाब जेल काट रही है। अब वो कह रही है जनाब मुझे इस बैरक से निकालें, मुझे वीआईपी किस्म की सहूलियात दी जाए। बहरहाल वो आज उस केस की जो है वो समाप्त जो है ऑब्जेक्शन केस के तौर पे, शायद दफ्तर ने कोई एतराज तो लगा दिया उस पर, तो ऑब्जेक्शन केस के तौर पे आज उसकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो समाप्त होने वाली है। और दूसरा जो मैंने कहा कि अमेरिका से जो ठंडी हवाओं के झोंके तलाश कर रहे थे, वो नहीं मिल रहे। एक तो वो जो विल्सन वाला जो बिल है, वो मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, और ये रिकॉर्ड पे है कि 27 बिल उन्होंने पेश किए थे मुख्तलिफ मौके पे, और उनमें से 24 जो है मुस्तरद हो गए थे। ये वाला जो फर्द वाहद के लिए है, जनाब इमरान खान को अंदर डाला हुआ है, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है वगैरह वगैरह, वो वाला जो बिल है उसके पास होने के चांसेस हैं नहीं। बहरहाल हमारी जो वजारत खारजा है वो कोशिश में लगी हुई है कि जनाब जो थोड़ी बहुत उम्मीद है कि जनाब कुछ 0.2% इस टाइप जो है कि शायद वो हो ना जाए कुछ,
تو وہ اس کو جو ہے وہ کرنے کے لیے, ڈیفیوز کرنے کے لیے وہ لگی ہوئی ہے. اور بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں, انہوں نے, جو ان کے چیئرمین ہے پی ٹی کے, انہوں نے جناب جو ولسن والا جو بل ہے اس سے اظہار لا تعلقی بھی کر دیا ہوا ہے. اور پھر امریکہ سے کچھ لوگ آئے تھے پچھلے دنوں, وہ مل کے گئے ہیں ISI کے سربراہ سے. تو وہاں جو باتیں شاتیں ہوئی ہیں یہی کہ جناب جو ان کا سوشل میڈیا جو ہے انہیں جڑی آ چکی ہوئی ہے پاکستان دے خلاف, استحکام پاکستان دے خلاف, اور پھر کسی اور ملک کی زبان بولنا, اور پھر اداریاں بدنام کرنا, اداریاں کمزور کرنے واسطے جناب ولاگ وغیرہ کرنا, ان سے بھی اظہار لا تعلقی کیا جا رہا ہے, مسلسل کیا جا رہا ہے. یہ PTI کے جو چیئرمین ہیں, موجودہ چیئرمین, یہ بھی ان کے ساتھ اظہار لا تعلقی کر رہے ہیں. اور علی امین گنڈا پور صاحب نے بہت کھل کے بات کی ہے کہ جناب یہ لوگ کہتے ہیں ہم پاکستان کے لیے یہ کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان کے لیے کوئی نہیں کر رہا, یہ سارے ڈالروں کے لیے کر رہے ہیں. اور یہ ڈالروں کے لیے کر رہے ہیں. عمران خان بھی ان کو منع کرے نا, ان کو ڈالر آتے جب نظر آ رہے ہیں تو انہوں نے رکنا کوئی نہیں ہے. عمران خان ایک ایک بندے کا نام لے کے میسج بھیجے نا ان کو, یا ٹویٹ کرے, جو ان کا آفیشیل اکاؤنٹ ہے جہاں وہاں سے ٹویٹ ہوتے ہیں نا, نام لے لے کے کرے نا کہ جناب آپ نے کوئی اس موضوع پہ بات نہیں کرنی, آپ نے پاکستان کے اداروں کے خلاف کوئی جناب آپ نے نہیں ولاگ وغیرہ کرنا. انہوں نے پھر بھی بات نہیں ہے نا. گنڈا پور نے کہا جناب میں یہ بتاؤں گا, جلد بتاؤں گا کہ کون لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں اور کون لوگ جو ہیں وہ ڈالروں کے لیے کر رہے ہیں. جو میں نے عرض کیا کہ جو امریکہ سے یہ امیدیں لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, جو ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں کر دیا ہے, ٹیرف لگا دیے ہیں مختلف ممالک پہ, تو وہ جو وہاں نہ صرف ان کی اپنی سٹاک ایکسچینج بلکہ دنیا بھر کی جو سٹاک ایکسچینجز ہیں وہ ساری بیٹھ گئی ہوئی ہیں. اور ظاہر ہے جن ممالک کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو وہ جوابی کارروائیاں کر رہے ہیں. اب ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں, یعنی انہوں اپنی پی گئی ہوئی ہے ٹرمپ صاحب نو کہ میں بس جناب بیماری دی دوائی دے رہے ہیں, دوائی تو کھانی پائے گی. ساڈے اتنے نہیں کہتے عام طور سے کہ اگر ملیریا تو آرام چاہیے جناب کنین تو کھانی پینی ہے. بڑی کوڑی جی دوائی ہوں سی کسی دور چھون پتہ نہیں ہے کہ نہیں, ہوں تو کوٹڈ آ گئی, شوگر کوٹڈ دوائیاں آ گئی ہوتی ہیں ملیریا واسطے بھی. لیکن ایک کیا جانا ہے کہ محاورہ جہ بنے ہیں ساڈے اتنے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کی جو حکومت ہے ان کو پاکستان کے سیاسی اندرونی معاملات سے سر دست کوئی دلچسپی نہیں ہے. افغانستان کی حد تک ان کی دلچسپی ہے. ایک تو بگرام والا انہوں نے کہا ہوا جناب بگرام ایئر بیس جو ہمیں واپس دیا جائے, وہ پتہ نہیں دیتے ہیں نہیں دیتے, بہرحال نیگوشیشن ان کی ہو رہی ہے اس حوالے سے. اور دوسرا وہ کہہ رہے ہیں جناب جو ہم اسلحہ چھوڑ کے گئے تھے نا یہ واپس کیا جائے. اب پاکستان بھی امریکہ کے پیچھے پڑا ہوا ہے کہ جناب تسی تے اتنا زیادہ اسلحہ چھڈ گئے ہو, اور نہ صرف وہ پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے TTP والے بلکہ وہ BLA کو بھی پہنچ گیا ہوا, کچے دے ڈاکوؤں کو بھی پہنچ گیا ہوا. کہ بھائی جان تسی اپنا اسلحہ جڑا نا کسی نہ کسی طریقے سے واپس لینے کی کوشش کرو, یا انہوں نے پابند کرو جڑی بری حکومت ہے افغانستان کی کہ بھائی صاحب اس اسلحے کو جو ہے پاکستان کے خلاف استعمال نہ کیا جائے. آپ نے وعدہ کیا ہوا ہے دوحہ میں کہ جناب ہم اپنی سرزمین کسی دوسرے ملک کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے, لیکن یہ ہو کیا رہا ہے. بہرحال ایک تو یہ کہ جو امریکی وزیر خارجہ ہیں ان کی گفتگو ہوئی ہے ہمارے وزیر خارجہ اور ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ. اس گفتگو میں ٹیلی فون پہ رابطہ ہوا, اس میں ایک تو قریبی رابطے برقرار رکھنے کی بات ہوئی ہے, اور دوسرا مل کر چلنے کی خواہش کا اظہار کیا گیا. اور ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے یہ کہا ہے, وہی بات جو میں عرض کر رہا ہوں کہ جو امریکہ اسلحہ چھوڑ کے گیا ہے افغانستان میں, اس سے پاکستان کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. نہ صرف پاکستان کے لیے بلکہ خطے کے لیے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. اور دوسرا دو وفود جو ہیں نا امریکہ سے وہ پاکستان آ رہے ہیں. ایک تو آج یعنی 8 اپریل سے 10 اپریل تک ایک وفد آ رہا ہے, اور وہ جو امریکی محکمہ خارجہ ہے اس کے سینئر اہلکار ہیں وہ آ رہے ہیں. اور دوسرا وفد جو ہے وہ 10 اپریل سے 15 اپریل تک پاکستان میں رہے گا, اور وہ امریکی کانگریس کے ارکان جو ہیں ان پر مشتمل ہے. اب مزے کی بات یہ ہے کہ وہاں جو صحافی ہیں ان کے ایک انگریزی اخبار کے بیچارے بہت ہو گئے ہوئے, ان کے صاحبزادے ہیں وہ وہاں جناب بنے ہوں گے, وہ اخبار بند ہو گیا ہوا, تو اس کے جناب وہ وہاں صحافی بن کے جناب چلے جاتے ہیں. اور جناب عمران خان پاکستان کا سب سے پاپولر لیڈر جو ہے وہ جیل میں ہے, اس حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں, ان کا جناب اسے کچھ نہیں کر رہے, اسی اس گل کا جواب نہیں دینا. اب یہ جو وفود آ رہے ہیں اس میں جناب ایک تو معیشت, ایک تجارت, دفاعی اور عسکری تعلقات کے حوالے سے, اور تعلیم,
जैसे जो अमूर है ना ये एजेंडे पे हैं। अब उन्होंने जो है वैसे ऐसे साफी जो बैठे हुए जिनका मैंने जिक्र किया तो उन्होंने जनाब ये बातें की, खास तौर पे जो कांग्रेस का वफादार है उससे कि जनाब तुसी गल करोगे ना जाके इमरान खान ਨਾਲ मुलाकात की कोशिश करोगे ना, उनका भाईजान सानू पाकिस्तान की दाखिली सियासत कोई दिलचस्पी नहीं है, ਅਸੀਂ तो किसी होर काम जा रहे हैं। ਇਹ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਕਰਨ ਜਾਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਚੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਵਾਉਣ नहीं जा रहे, ये उन्होंने साफ कह देता होते। और दूसरा जनाब पीटीआई वाले जो थे इनको जो अफगान महाजरीन या जो अफगान पाकिस्तान में रहते हैं, जो गैर कानूनी तौर पर रहते हैं या इजाजतनामों के साथ रह रहे हैं पाकिस्तान में, अब उन्होंने वापस तो जाना है। इस पर मैंने एक मुकम्मल विलाग किया था, पिछला विलाग जो है इसमें मैंने पूरी तफसीलात जो हैं वो अदाद शुमार के साथ और कवानीन जो हैं मुल्की और आलमी बैनुल-अक़वामी जो कवानीन है उस हवाले से मैंने बात की थी। तो अब इनकी एक खैबर पख्तूनख्वा में कह रहे हैं ना अली मीन गंडापुर साहब कि आप जोर ज़बरदस्ती नहीं करने देंगे वगैरह वगैरह, लेकिन पंजाब में ये जो अफगान महाजरीन हैं जहाँ पे इनकी वापसी के लिए जनाब जो हुकूमती मशीनरी है वो हरकत में आ गई हुई है। अब ये इनको जो अफगानिस्तान गए हैं ना लोग, उनके इंटरव्यूज मौजूद हैं, मीडिया टॉक मौजूद है। वो जो कह रहे हैं जनाब हम सियासी जलसों में भी चले जाते थे, उनमें पैसे दे देते थे, थोड़ी बहुत खपशप भी डाल देते थे, वटे छट्टे पथराव भी कर देंगे सी। ये गल्लां सारियां कर रहे ने हो, और ये भी कह रहे ने कुछ लोग जेडे पाकिस्तान ने बड़ी अच्छी मेहमान नवाजी की थी, शुक्रिया भी अदा कर रहे ने कुछ लोग जेडे ने जेडे वापस गए ने, जेडे नस्ली किस्म के लोग ने, और ऐसे भी ने जेडे इत्थे बह के भी गालां कड्ढी जा रहे ने, वो वापस जाते हुए गालां कट रहे ने, रौला पांदा जा रहे ने। अच्छा, अब जो लाहौर ये जो इनकी एक उम्मीद थी ना कि जो अफगान बस्तियां हैं वहां से रेंटे मॉब जैसा कोई माहौल बना लेंगे, वो बनता हुआ नजर नहीं आ रहा। ये खुद जो है वे छुपते फिर रहे हैं। अब जो लाहौर में है ये 67,825 जो अफगान महाजरीन हैं या अफगान जो हैं वो लाहौर में हैं। अब हुआ ये है कि जनाब इनको ट्रेस करने के लिए हुकूमती मशीनरी जो हरकत में आई है, तो जनाब 7,341 लोग जो हैं उनका कोई अता पता मालूम नहीं, वो छुप गए हैं, अंडरग्राउंड चले गए, ज़ेरे ज़मीन चले गए। और बाकी जो ये तो टोटल तादाद है इसमें जनाब 55,026 लोग जो हैं वो बालग हैं और 12,799 जो हैं ये बच्चे हैं। इनको पता चल गया है ये कहाँ पे है ये वाले लोग जो हैं, लेकिन 7,000 लोग जो है ना 7,341 लोग, उनका पता नहीं चल रहा। तो अब अगर ये उम्मीद भरी निगाहों के साथ इनकी तरफ देख रहे थे तो वो उम्मीद भी इनकी जो मुझे खाक में मिलती हुई नजर आ रही है। और जो इनके वो वकास अकरम शेख साहब हैं वो बड़ा जनाब अपने आप को दबंग कहते हैं, दलेर कहते हैं, और मसला ये वो कह रहे हैं जनाब पंजाब में तो हम निकल ही नहीं सकते, जनाब बड़ा सख्त क्रैकडाउन हो जाता इतने जनाब बड़ा मार देने पंजाब वाले, पंजाब पुलिस जी है किसी बंदे किमें कड्डांगे। खान साहब कह तो देंगे ने, मतलब उन्होंने यह कहने का कि खान साहब कह तो देंगे ने, लेकिन जनाब असं उत्थे हुण की करिए, बंदे नहीं निकल सकते जनाब, लोग डर गए ने, ये है वो है, इस तरह की बातें। और ये कह रहे हैं जनाब हमने तहरीक चला दी है, मौलाना साहब भी कंधा देने के लिए तैयार नहीं है। और दूसरे जो अख्तर मैंगल और महमूद अचकज़ई और महारंग बलोच के साथ जनाब मिलके इन्होंने कहा था ना कि महारंग बलोच से रब्ता करो, फलां से करो। मैंने कहा जनाब करके दिखाओ, मैंने दसो कौन रब्ता करता उतना महारंग नहीं किया ना जिक्र इन्होंने, डायरेक्ट कोई खबर तो नहीं आई, इनडायरेक्ट किया वो तो मैंने नहीं पता। वो तो वैसे भी खतून जेल च गई है, ये वहां अख्तर मैंगल के वहां जाके गए करके आ गए इन्हें ताकतूब सलमान अकरम राजा और जो साहबजादा हामिद रजा क्या नाम है उनका, वो करके आ गए। और मैंने कहा जनाब ये पंजाब के कैसे ये ठेकेदार बन सकते हैं, अपनी सीट निकल दी निकलो। बहरहाल वो तो कर कुर के आ गए ने, वो भी पिट रहे ने सियासी तौर पर। अख्तर मैंगल साहब जिहड़े ने उन्होंने भी जी जो लैके उम्मीद चले सी ना, वो जो लखपास है जिथे वो जाके बैठ गए हो रहे कई दिनों तो बैठे होने, उन्होंने मुकम्मल सील कर दिता है। उनके भाईजान जो मर्जी तो जिन्हें मर्जी लीडर हो कौम परस्त, अगे नहीं आन देना कोयटा नहीं पहुंचने देना। हले तक की सूरत हाल तो जनाब उत्थे यही है। एक और बयानिया भी इनका पिट गया हुआ है। वो जो नहीं 26 नवंबर को जनाब सीधी गोलियां चलाई गई, 278 लोग जनाब हलाक हो गए। ये खोसा साहब ने कहा था, लतीफ खोसा साहब ने टीवी चैनल में बैठ के, बाद में जनाब नीचे आते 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 20 पे आ गए और फिर 12 पे आ गए। सीधी गोलियां वाला बयानिया जो ना ये चल रहा था अभी तक। लेकिन अली मीन गंडापुर साहब जो उस वक्त क़यादत कर रहे थे बुशरा बेगम के साथ उस जुलूस की, उस एहतजाज की, तो उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में ये बात कर दी है कि जनाबे वाला
یہ سیدھی گولیاں کوئی نہیں چلیاں. اگر سیدھیاں گولیاں چلیاں ہوندیاں تو کوئی بھی بچ کے نہ آتا ساڈے چوں. اب جو کہہ رہے ہیں جناب 12 لوگ جو ہیں وہ جاں بحق ہوئے ہیں, تو اس حوالے سے بھی جو ہے نا یہ ایمی جو ان کا جو بیانیہ ہے اس میں تشنگی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جناب 1 کروڑ روپے کا اعلان کیا تھا, جناب 1 کروڑ ہر جہاں وقت جو شخص ہوا ہے وہاں اس کے لواحقین کو 1 کروڑ روپے دیا جائے, ایک فیملی کو 1 کروڑ روپے دیا انہوں نے ابتدا میں. اس کے بعد وہ کس کو دیا ہے, کون لوگ ہیں, وہ منتظر ہیں بیچارے کہ جناب چلو ہمارا بندہ تو شہید ہو گیا ہے, جاں بحق ہو گیا ہے, ان کے لیے کسی کی بھی گولی سے ہوا ہے یا کسی بھی طریقے سے جاں بحق ہوا ہے, چلو کوئی کمپنسیشن مل جائے گی ہمیں سرکار کی طرف سے, خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے. وہ بھی بیانیہ بھی پٹ گیا اور وہ ان لوگوں کو جو پیسہ ہے وہ بھی نہیں مل رہا. اگر مل رہا ہو تو چلو 12 لوگوں کے نام تو بتائے نا جناب, یہ ہم نے 12 کروڑ روپے ان کو پہنچا دیا. اور آخری بات جو میں کہہ رہا ہوں, ایک کھڑکی کھلی ہے. یہ اعظم سواتی چند روز پہلے عمران خان سے ملاقات کر کے آئے ہیں پچھلے منگل کو. تو یہ جناب 2.5 گھنٹے ان کی ملاقات رہی ہے, اور پھر یہ خبریں آئیں کہ جناب انہوں نے کہا جناب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے شابطے کریں وغیرہ وغیرہ. تو اب یہ جو اعظم سواتی صاحب ہیں ان کا ایک بیان جو ہے وہ کہتے ہیں ٹارگٹ دے دیا ان کو, اعظم سواتی کو ٹارگٹ دے دیا جناب کہ آپ رابطے کریں. مشروط طور پہ اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں, آپ نے سنی ہوگی. مشروط شرط کیا رکھ رہی ہے بھائی؟ اور بھائی میرے خان صاحب تو مکمل طور پر لملیٹ ہو گئے ہوئے ہیں. وہ تو پہلے دن سے یہ کوششیں کر رہے ہیں. ان کا اپنا بیان موجود ہے, میں نے یہ بتایا تھا آپ کو کہ جناب ہم تو بات کرنے کے لیے تیار ہیں, وہ بات نہیں کر رہے. اور میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ وہ کہتے ہیں جناب تھرو پراپر چینل آؤ, سرکار کے ساتھ بات کریں آپ تو ٹھیک ہے, اگر ہمارا کوئی معاملہ ہوا بیچ میں تو ہم بھی دیکھ لیں گے, لیکن سرکار کے ساتھ جناب آپ بات کریں. اب جو اعظم سواتی صاحب ہیں ان کا ایک ویڈیو کلپ آپ کی نظروں سے شاید گزرا ہو, کل کا بڑا وائرل ہے وہ. تو اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی بات چیت کریں, کوئی رابطہ شابطہ کریں. اور بشرا بیگم نے بھی کہا, بشرا بیگم نے باقاعدہ اس کو مذہبی ٹچ بھی دیا. انہوں نے کہا جناب بھائی, یعنی اعظم سواتی سے کہا کہ بھائی جو شریعت محمدی ہے نا اس کے تحت جو تضادات ہیں یعنی جو اختلافات ہیں وہ تو بات چیت کے ذریعے طے ہوتے ہیں. کوئی بات چیت دانا, کوئی سربند کرو, کوئی بندوبست کرو, اس طرح کے. اور وہ خان صاحب نے کہا جناب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو رابطے شابطے کرنے کی کوشش کریں یا کوئی بات کریں, آصم منیر سے بات کریں, ظاہر ہیڈ تو وہی ہے نا. تو وہ کہتے ہیں جناب جنرل آصم منیر کے استاد یا قریبی دوست سے ہم نے معاونت چاہی اس سلسلے میں, ساڑی کی یار گل گول کروا دیو, کوئی لائن سیدھی کروا دیو. لیکن کہتا بڑی کوشش کی تھی انہیں بھی, گل نہیں بنی. پھر وہ کہتے ہیں جناب سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب جو ہیں ان کے ذریعے کافی کوشش کی, لیکن وہ کہتے ہیں بات نہیں بنی. اور وہ کہتے ہیں کہ بڑے مشہور اینکر ہیں ٹی وی کے آج کل, تو ان کے ذریعے بھی بات کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ کہتے ہیں جناب دروازے نہیں کھلے بات چیت کے. اب بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے ساتھ ہمارے رابطے جو ہیں وہ اسٹیبلش ہو گئے تھے, لیکن کوئی ڈائلاگ شائلاگ جو ہے نا وہ نہیں ہوئے تھے. تو ہماری جو تو یہ خواہش ہے کہ جناب ڈائلاگ جو ہیں وہ ہو جائیں, لیکن عمران خان کی رہائی کے حوالے سے ابھی بات کرنے کی نوبت نہیں پہنچی تھی, لیکن وہ ہمارا رابطہ شابطہ جو ہے وہ اسٹیبلش ہو گیا تھا. ایک بات. اور دوسری وہ جو اعظم سواتی صاحب کہہ رہے ہیں نا, انہوں نے ایک اور بات بھی کی ہے. یہ جب 22 اگست کو بیلاروس کے صدر آئے ہوئے تھے پاکستان, اس وقت یہ اسلام آباد کا گھراؤ کرنا چاہ رہے تھے. یہ موقع تے کر دے نا کراؤ. تو 22 اگست کو وہ جلسہ جو ہے وہ ملتوی کروا دیا تھا. اس کے بعد پھر اگست کے اگلے مہینے میں ستمبر میں انہیں سنگجانی میں جلسہ کرنے کی اجازت مل گئی تھی, آپ کو یاد ہوگا. تو وہ کہتے ہیں اعظم سواتی صاحب بھی گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا. تو وہ کہتے ہیں جناب اعظم سواتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس جناب مجھے سوئے ہوئے کے جگایا عمر ایوب اور شبلی فراز اور لیمن گنڈاپور. انہوں نے کہا جناب یہ ڈیالہ جیل میں جانا ہے, خان صاحب سے جناب یہ اجازت نامہ لینا ہے کہ جناب آپ لوگ جو ہے نا یہ جلسہ جو ہے, یہ جلسے کا جو 22 اگست والا جلسہ ہے نا, یہ اس کی منسوخی کا وہاں سے لینا ہے, پھر آپ کو نئی جگہ دی دی جائے گی, اس طرح کی بات. شاید وہ کہتے ہیں بیرسٹر گوہر میرے ساتھ ٹیلی فون پہ تھا, اور پھر بیرسٹر گوہر کے ساتھ میں گیا تھا وہاں پہ, اور وہ قرآن اٹھا کے نا ہاتھ میں پکڑ کے یہ کہتے ہیں جناب اسٹیبلشمنٹ نے, یہ ISI نے یا کسی ادارے نے میرے ساتھ کوئی رابطہ نہیں کیا تھا, یہ لوگ ہی آئے تھے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے نام لے رہے ہیں اعظم سواتی صاحب, کیا یہ لوگ ان کے لیے کام کرتے ہیں؟
जिनके साथ इमरान खान राब्ते चाहते हैं। और फिर ये जलसा जो है 22 अगस्त वाला, ये मुलतवी क्यों किया था, किस उम्मीद पे मुलतवी किया था, ये भी सोचने वाली बात है ना। बहरहाल अब जनाब आते हैं उस खबर की तरफ जो मैं कह रहा हूँ जनाब, एक तरह से आप ब्रेकिंग न्यूज कह सकते हैं आप इसको। तो वो ये है कि जनाब इन्होंने तरले शरले मारे हैं ना। अमरीकी भी आए थे पाकिस्तान, जो इनके हमदर्द हैं पीटीए वालों के। तो अब उनकी मुलाकात का अहवाल सुन लें। वो आईएसआई वालों से मिले, डीजीआईसी से मिले, आसम मलिक साहब, जनरल आसम मलिक साहब के साथ भी उनकी बात हुई है मेरी इतला के मुताबिक। लेकिन वहाँ माहौल की बेहतरी की बात हुई है, पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात हुई है, सोशल मीडिया को कंट्रोल करने की बात हुई है, ओवरसीज पाकिस्तानियों को अपना किरदार अदा करने के लिए कहा गया है कि यार आप लोग अपना किरदार अदा करें। और वो लोग बड़े खुश गए हैं, वो जो लोग गए हैं वहां जाकर जिन्होंने गुफ्तगू की है, मतलब जो स्पेस है एक्स के, वहां जो वो उनकी गुफ्तगू अगर सुने आप तो वो बड़े मुतमिन गए हैं। और वो ये कह रहे हैं जनाब जो ये पाकिस्तान की फौज है ठीक कर रही है, ये मुस्बत अंदाज में मामलात को हल करने की कोशिश कर रही है। लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं पक्की बात कि वहां इमरान खान की रिहाई के लिए किसी किस्म की शर्त की कोई बात नहीं। उन्होंने हमदर्दी का इजहार जरूर किया, लेकिन ये नहीं हुआ कि जनाब आप अगर जो विल्सन बिल वापस करवा दें, आप फलान जो है जनाब अकाउंट बंद करवा दें, फलान जो है विलागर उसको कहें जनाब वो ये मुंह बंद कर ले, तो ये जनाब हम आपका काम कर देंगे, ऐसी कोई बात हुई नहीं। और दूसरी जो बात यह है कि जनाब वो जो कह रहे हैं आजम स्वाति साहब के बातचीत के दरवाजे नहीं खुले, तो वो एक खिड़की जो है वो खोलने की इजाजत दे दी है उन्होंने। वो खिड़की दे कि छोटी जी खिड़की होंगी है, सलाखा लगे होंदियां, वो तुम नाक कर दो, वो खिड़की खोल लेंदे ने, हाँ जी की गल है भाई जान, वो फिर दसदा बंदा सारे मैं जनाब फलां जगह तो आया, मेरा ये मसला है कोई हल, वो कहते अच्छा चलो देखते हैं, फिर तो सुबह आई कल आई, इस तरह की वो खिड़की जो है वो खुली है। पहले ये होता था, जो खबर है वो ये है कि जनाब ये जो हमारा आईएसआई का डिपार्टमेंट है ना, ये इसमें अगर के जर्नैल ब्रिगेडियर इस तरह के लोग, सेक्टर कमांडर ब्रिगेडियर सतह के लोग होते हैं, और फिर उसके ऊपर मेजर जनरल और फिर लेफ्टिनेंट जनरल जो हैं वो बैठे हुए, अगर ये फौज के लोग बैठे हुए, लेकिन ये अदारा जो है ये वजीर आजम को जवाब दे, कागजों में ये सिविल अदारा है, एक बात। दूसरी बात ये कि इसमें पॉलिटिकल विंग भी है जो सियासतदानों के साथ राब्तों का काम करता है। वो ये कहते हैं, अब हालिया मुलाकात का मुझे कहा, मुझे पता नहीं 2 दिन पहले मुलाकात हुई है, 4 दिन पहले मुलाकात हुई है, हफ्ता पहले मुलाकात हुई है, ईद की मुबारकबाद के लिए वो मुलाकात हुई है। ये जो आईएसआई के सरबराह हैं इनकी वो कहते हैं, ज़राए मेरे कह रहे हैं कि जब उनकी आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हुई है तो वहाँ हमारी सिक्योरिटी के बहुत सारे मसाइल हैं, उस हवाले से बात हुई होगी। और फिर बीच में ये वाली जो बात है, ये लोग जो आ जाए रिपोर्ट तो देनी होती है ना, उन्होंने वो रिपोर्ट भी उन्होंने दी कि जनाब ये भी आए थे और ये भी हो रहा है, और ये भी ऐसी भी रिपोर्टें हैं जनाब को 38 के करीब लोग जो हैं, वो जो मैं कह रहा था ना कि जनाब इनका हर बंदा जो है वो इन चक्करों में पड़ा हुआ है कि इमरान खान को खुश करें जनाब, हम बताएंगे जनाब हमारे एस्टेब्लिशमेंट के साथ बड़े राब्ते हैं तो हम आपके लिए कुछ करते हैं, और कर नहीं पाते। फिर इमरान खान साहब नाराज हो जाते हैं उनसे। उसमें जो विंग है, पॉलिटिकल विंग, जो भी उसको नाम दे ले, ये जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने एस्टेब्लिश किया था, उसको स्ट्रांग किया था उस विंग को। पहले तो ये सिर्फ इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस के तौर पे काम करता था ये अदारा, फिर बाद में ये पॉलिटिकल विंग शिंग आ गए बीच में, और ये इनके साथ जो है ये सियासतदानों का राब्ता हो सकता है, मुलाकातें भी हो सकते हैं। इस हद तक उनका ठीक है ना, अगर वो आते हैं तो बात करें, सहारे यार जब बात करेंगे तभी दूसरे फरीक के मौक़िफ़ का पता चलेगा ना कि वो चाहते क्या है। लेकिन साथ ही ये कह दिया गया है कि जनाब जो फौज है ना, जो बहुत सारे लोग मानते नहीं इस बात को कि फौज जनाब वो उसने अपने आप को ये जो सियासत है इससे दूर कर लिया। कौन सी सियासत? ये सियासी जमातों वाली जो सियासत है, हुकूमत के साथ तो उन्हें खड़ा होना होता है। आइन के तहत वो कहते हैं ना, हम तो हुकूमत के ताबे हैं, हुकूमत जो हुक्म जारी करेगी वो हम मानेंगे, जहां तावन दरकार होगा हुकूमत को, हुकूमत कहेगी हम अपना तावन भी देंगे, जिस मामले में भी वो चाहेंगे
ہم ان کی مدد کرنے کے پابند ہیں، لیکن یہ جو سیاسی جماعتوں والا جھنجٹ ہے نا، اس میں ہم نے نہیں پڑنا۔ اب جو کہا گیا ہے ان کو، آئی ایس آئی والوں کو، آرمی چیف کی طرف سے، جناب میرے وال منہ نہ کرن ہو اور نہ ہی میرے بہاف تے کوئی تسی نے وعدہ شادہ کرنا، ایک گل ہوگی۔ اور دوسری گل یہ کہ ٹھیک ہے، ظاہر ہے پھر رپورٹ جہی بن رہی ہیں، مختلف رپورٹاں آدی جل رہی ہیں، آئی ایس آئی جی رپورٹاں بنا، ایک رپورٹ جہی ہے میری اطلاع کے مطابق، غلط بھی ہو سکتی میری اطلاع، کہ آرمی چیف دے کول بھی جاتی ہے، وہ رپورٹاں شپورٹاں جاندیاں رہن اور انہاں دے نال کوئی وعدہ شادہ نہیں کرنا، گلاں سنو انہاں دیاں، وہ اپنا کتھارسس کرنا آن تو ٹھیک ہے، بٹھاؤ، چائے شائے بھی پلاؤ، وہ چوڑے بسکٹ والی 3 بسکٹ نہیں، پوری طرح انہوں نے چائے شائے لواز بات دے نال صحیح طریقے نال پلاؤ چلاؤ۔ لیکن اگر وہ میرے اعلان کہ جناب انہوں نے ملاقات کروا دو، یہ کوئی وعدہ نہ کرنا انہوں نے، نہ میں ملاقات کرنی ہے کوئی سرحدست۔ اور دوسری جو بات کہہ رہی ہے کہ اردلی حکومت جناب، اور شہباز شریف صاحب بھی اپنی ہر تقریر میں کہتے ہیں جناب سپہ سالار نے بڑی جناب اس کام میں معاونت کی، بڑی مدد کی، انہوں نے بھی یہ کیا، انہوں نے کہتے رہتے نا۔ لگتا یہ ہے کہ جناب شاید وہ جو ہے آرمی والے حافظ صاحب جو ہیں، جنرل آصم منیر صاحب، وہ جناب شاید حکومت کر رہے ہیں۔ اب یہ جو بات کر رہا ہوں اردلی حکومت، یہ اردلی حکومت کہہ رہے ہیں نا پی ٹی اے والے، انہیں پتہ کیا کہا گیا ہے؟ انہیں کہا گیا کہ یہ جو ہو رہا ہے نا بات جو باہر سے آ گیا، ادھر سے چلا گیا، ادھر سے، باقی کوئی رپورٹ مس ہو جائے تو ہو جائے، یہ والی رپورٹ جو ہے یہ مس نہیں ہونی چاہیے، وزیر اعظم تک پہنچنی چاہیے، ہر حال میں وزیر اعظم تک یہ رپورٹ جو ہے پہنچنی چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ حکومت اور فوج کے درمیان کوئی غلط فہمیاں پیدا ہوں کہ جناب یہ بات بھی ہم سے چھپائی، یہ بات بھی، وہ کہتے ہیں ایچی بیچی ہر گل جا کے دسنیاں۔ اور پھر ایک اور جو بات سننے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے وہ آرمی چیف کے ساتھ لوگ جو ہیں بات چیت کرتے ہیں ان کے اپنے ادارے کے، تو انہوں نے یہ میری اطلاع کے مطابق متعدد بار یہ بات کی ہے اور بڑے ادب کے ساتھ انہوں نے یہ بات کی ہے کہ میں وزیر اعظم صاحب سے بات کروں گا۔ اردلی جڑا اردلی دے نال وہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اگر وہ اجازت دیں گے پھر اگے نا گل توڑاں گے، یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اب یہ دروازہ اتنا کا دروازہ کھلا ہے، یعنی یہ برف نہیں پگھلی، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ انگیج کرنے کے لیے انہوں نے اجازت دے دی، ٹھیک ہے، آپ رابطے شابطے جو ہے اگر وہ کرتے ہیں، کوئی مقبول بندہ رابطہ کر داتے، گل کرنے کی کوئی حرج نہیں۔ ایک بات میں بتا دوں، جو 9 مئی والا معاملہ ہے نا، اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ یہ ٹھیک ہے کہ جناب ابھی تک سزائیں نہیں ملی، 1-2 مقدمات میں سزائیں ہوئی ہیں 9 مئی والوں کو، اور ٹرائل چل رہے ہیں، وہ ٹرائل نہیں مکمل ہو رہے ہیں، پھر سپریم کورٹ میں ایک معاملہ گیا ہوا ہے، کورٹ مارشل والا جو ایشو ہے، یہ ساری چیزیں نہ اس طرح بیانیہ بن سکا، نہ اس طرح جو ہے وہ کاروائی ہو سکی، یہ ٹھیک ہے۔ لیکن فوج کے اندر یہ اس معاملے میں یکسو ہے فوج، تمام ادارے جو اس کے ہیں انٹیلیجنس ادارے، وہ اس بات پہ یکسو ہیں کہ 9 مئی جو ہے یہ کوئی اتفاقیہ سانحہ یا حادثہ نہیں ہے، یہ پلاننگ کے تحت باضابطہ ایک اٹیک تھا، بغاوت تھی، فوج کے اندر بغاوت ڈلوانے کی کوشش تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ اس معاملے پہ معافی نہیں ہو سکتی۔ ہاں، خان صاحب اس کو تسلیم کریں، اپنا جرم تسلیم کریں، معافی مانگیں، پھر اس کے بعد سوچا جا سکتا ہے۔ جب تک یہ نہیں ہوتا اتنی دیر تک وہ چھوٹی کھڑکی جس میں سلاخیں لگی ہوئی ہیں اور ناک کر کے بندہ ایسے منہ آگے کر کے تھوڑا سا جناب بات کر لے تو کر لے، اتنی کی اجازت بہرحال مل گئی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ جناب یہ فلاں صاحب آ رہے ہیں اور یہ جناب فوری طور پر جناب تاراں کھڑکا دے جناب کہ انہوں فلانے بندے ملنے چاہتے کی کریے جناب اجازت آ دیے، وہ کہتے نہیں کرو تسی چھڈو انہاں گلاں نوں، بس میرے وال منہ نہ کرن ہو۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔